अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ जनाब। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आज का रनडाउन आपको बता देती हूँ। रनडाउन में मैंने आपको बताना है कि आज की सबसे बड़ी खुशखबरी क्या है। उसके बाद मैंने आपको बतानी है आज की सबसे बुरी खबर क्या है। उसके बाद जनाब मैंने आपको बताना है कि पंजाब के अंदर लाहौर, और लाहौर का जो पंजाब का दिल लाहौर है, लाहौर के अंदर जनाब कज़ाफ़ी स्टेडियम, और कज़ाफ़ी स्टेडियम जो है वो रिकॉर्ड मुद्दत के अंदर जदीद तकाज़ों के मुताबिक ना सिर्फ तैयार हो गया है, बल्कि मेज़बानी के लिए लाहौर स्टेडियम मुकम्मल तौर पे रेडी है। और नई इफ्तिताही तकरीब में जितने भी लाहौरी लोग हैं वो सब बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अंदर जा सकते हैं। और कौन कौन से नामवर गुलूकार जो हैं वो आज के दिन परफॉर्म करने जा रहे हैं, तमाम तफसीलात से आपको आगाह करूंगी। इसके अलावा जनाब एक और अहम खबर आज आपके साथ शेयर करनी है, और वो ये है कि इमरान खान एक मरतबा फिर अली अमीन गंडापुर के ऊपर शदीद तरीन जो है वो बरसे हैं। और ऐसा बरसे हैं कि अब की बार तो उन्होंने मोहसिन नकवी के साथ मुलाकात करने पर जो उनको सज़ा सुनाई है और जो कहानी है वो भी आज आपके सामने रखूंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जनाब जो पहली खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो ये है कि गंडापुर की दोबारा से खान साहब ने क्लास लगा दी है। और गंडापुर से खान साहब जो है वो बड़े शदीद नाला हैं। दूसरी तरफ जो बैरिस्टर गौहर हैं उनके बारे में भी आपको बता चुकी हूँ कि जो पीटीआई वाले हैं, जो उनकी जमात है, वो उनसे बड़े शदीद नाराज़ हैं। और आपको मैंने बताया था कि जो पीटीआई वाले हैं उन्होंने तो बाकायदा तौर पर बैरिस्टर गौहर के खिलाफ खान साहब को ख़त भी लिखा था। अब अली अमीन गंडापुर से क्यों नाराज़ हैं खान साहब? वो इसलिए खान साहब नाराज़ हैं कि आपको याद होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले भी मोहसिन नकवी के साथ बगलगीर हुए थे अली अमीन गंडापुर। तो खान साहब ने बहुत गुस्सा किया था, क्योंकि खान साहब तो अपने उस जयाले को पसंद करते हैं जो बदतमीजी करता है, जो हाथापाई करता है, जो गालम गलोच करता है, जो इल्जामात लगाता है। अब ऐसे में गंडापुर का मोहसिन नकवी के साथ बगलगीर होना खान साहब को पसंद कैसे आ सकता था। लेकिन मज़ेदार बात यह कि उसके कुछ दिन के बाद गंडापुर की एक और तस्वीर भी सामने आई थी। जब वो DGISPR मेरे ख्याल से ब्रीफिंग दे रहे थे, तो वहां पे भी पीछे जो है वो जिस तरह से गंडापुर अच्छे बच्चे बन के बैठे हुए थे। अच्छा, मजे की बात यह कि उस पर खान साहब ने कुछ नहीं कहा, लेकिन मोहसिन नकवी के साथ गंडापुर अगर बगलगीर हो जाते हैं तो खान साहब से बर्दाश्त नहीं होता। अब की बार जनाब क्या हुआ है कि खान साहब ने मोहसिन नकवी से मुलाकात के ऊपर अली अमीन गंडापुर पर शदीद नाराज़गी का इजहार किया है। मुलाकात करने वाले जो लोग थे खान साहब से, उनमें जनाब सलमान अकरम राजा थे, शाह महमूद कुरैशी थे, शिबली फराज थे, और कमल शौजब भी उसमें शामिल थी। और कमल शौजब के बारे में आपको मैंने पहले भी बताया है, प्रीवियस व्लॉग अगर आपने नहीं देखा तो मैंने आपको बताया था कि राना सनाउल्लाह के घर पे हमला केस में फवाद चौधरी के ऊपर, कमल शौजब के ऊपर और दो और लोग हैं रहनुमा हैं, उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद हुई है। और 9 मई का जो केस था उसमें भी उनके ऊपर फ़र्द जुर्म जो है वो आयद हुई है। तो अब जनाब अली ये 4 लोग जो हैं इन्होंने खान साहब से मुलाकात की। ज़राए के मुताबिक अली अमीन गंडापुर पर एक बार फिर से उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया, वो उन पर काफ़ी बरसे। ज़राए के मुताबिक इमरान खान का कहना था कि अली अमीन गंडापुर को नया आईजी तस्लीम नहीं करना चाहिए था, यानी कि जो नया आईजी आया है उसको भी तस्लीम नहीं करना चाहिए था। और मोहसिन नकवी से अली अमीन गंडापुर जो हैं वो हमारे साथी कैसे मुलाकात कर सकते हैं। और उनका कहना था कि बानी पीटीआई जो है, उन्होंने कहा कि पार्टी रहनुमाओं के जरिए पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा के जो सदर हैं जुनैद अकबर, उनको उन्होंने पैगाम भिजवाया है और ये कहा है कि गंडापुर के ऊपर जो है ना वो नज़र रखनी है। चंद दिन पहले इमरान खान ने गंडापुर से पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा की सदारत वापस लेकर रुकन कौमी असम्बली जुनैद अकबर को पार्टी का सूबाई सदर मुकर्रर करके उनको दे दी थी। और मज़ेदार बात यह है कि उस वक्त से लेकर अभी तक खान साहब जो हैं वो गंडापुर के ऊपर शदीद सीखता हैं। जुनैद जो है अकबर हैं, इनका और गंडापुर का 36 का आंकड़ा है, इनकी आपस में नहीं बनती है, दुश्मनी है जी इनकी। इसीलिए खान साहब ने, और खान साहब को पता है कि कौन सा पत्ता कहाँ पर खेलना है, किसको किसके खिलाफ इस्तेमाल करना है, इसीलिए खान साहब ने जुनैद अकबर को आगे किया। इस पे गंडापुर ऑलरेडी जो है वो परेशान थे और सीखपा भी थे। और अब खान साहब जो है उन्होंने फिर से धमकी भिजवाई है गंडापुर को। बहरहाल चलते हैं जी अगली खबर पे। अब जो अगली खबर आपके साथ शेयर करनी है बड़ी मज़ेदार है जनाब, क्योंकि मोहसिन नकवी का अगर जिक्र हो ही रहा है तो एक तरफ उनकी तारीफ तो करनी चाहिए। जब वो हमारे वज़ीर आला बने थे यहाँ के पंजाब के, उस वक्त भी उन्होंने बहुत अच्छी कारकर्दगी की। हालांकि मरीम नवाज ने तो सबका रिकॉर्ड तोड़ दिया है, लेकिन बहरहाल जो तारीफ किसी की बनती है वो करनी चाहिए। अब जनाब अली खुशखबरी ये है कि कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर जो है वहाँ पर बड़े अरसे से काम हो रहा था, सड़कें बंद थीं, वहाँ से रुकना मतलब रुकना चलना बड़ा मुहाल हो रहा था, गाड़ियाँ हर वक्त रुकी रहती थीं। लेकिन कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर जो है वो फाइनली तैयार हो गया है। मोहसिन नकवी को इसका सेहरा जाता है।
لاہور جو ہے وہ میزبانی کے لیے تیار ہو گیا ہے۔ افتتاحی تقریب میں کون کون سے نامور گلوکار پرفارم کریں گے اس کے بارے میں جلدی سے آپ کو بتا دیتی ہوں، لیکن آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ لاہور کا جو آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی ہے اس سلسلے میں قذافی اسٹیڈیم جو ہے وہ میزبانی کے لیے نہ صرف تیار ہوا ہے بلکہ جدید ترین اسٹیڈیم صرف 117 روز کے ریکارڈ مدت میں تیار ہوا ہے، صرف 117 دن کی۔ اور افتتاحی تقریب میں جناب جو ہے علی ظفر، آئمہ بیگ، عارف لوہار پرفارم کریں گے اور ڈھول، آتش بازی اور لائیو شو کا بھی مظاہرہ ہوگا۔ اسٹیڈیم میں زیادہ روشنی والی جو LEDs لائٹس ہیں وہ بھی لگا دی گئی ہیں۔ 2 نئی اور پہلے سے 2 بڑی اسکور اسکرینز جو ہیں وہ وہاں پر نصب کی گئی ہیں۔ انکلوژر کے سامنے تمام جنگلے ختم کر دیے گئے ہیں۔ افتتاحی تقریب کے موقع پہ عوام کے لیے اسٹیڈیم میں داخلہ جو ہے وہ مفت رکھا گیا ہے اور چیمپئنز ٹرافی 2025 کا باقاعدہ آغاز 19 فروری سے جناب شروع ہو جائے گا۔ تو یہ اگر کسی کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے تو اس کو کریڈٹ دینا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی جناب آپ کو اگلی خبر دے دوں، وہ بھی خوشخبری ہے اور اس کے بعد پھر ایک بری خبر ہے، لیکن خوشخبری پہلے میں آپ کو سنا دیتی ہوں۔ خوشخبری یہ ہے کہ پنجاب کے اندر مریم نواز نے جو اجتماعی شادیوں کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے، جس میں 2.5 لاکھ روپے کا جہیز دیا جا رہا ہے، جس میں 1.5 لاکھ کا جہیز ہے اور 1 لاکھ روپے ساتھ میں سلامی دی جا رہی ہے، تو وہ سلسلہ بڑی کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے۔ اب اچھی خبر یہ ہے کہ پنجاب جو ہے اس میں دھی رانی پروگرام کے تحت پھر سے ایک مرتبہ 104 جوڑوں کی اجتماعی شادیاں جو ہیں وہ کروا دی گئی ہیں۔ 1 لاکھ روپے کی سلامی ان کو دے دی گئی ہے، جہیز کا سامان ان کو تقسیم کر دیا گیا ہے۔ نئے شادی شدہ جوڑوں کو شادی میں مدد دینے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ان سب نے شکریہ ادا کیا۔ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر سہیل شوکت جو ہیں انہوں نے تقریب سے خطاب کیا اور کہا کہ دھی رانی پروگرام بچیوں کے والدین کے لیے جناب مریم نواز کی طرف سے ایک تحفہ ہے اور ایسے پروگرامز جو ہیں وہ ہونے چاہیے۔ اور جو پیرنٹس تھے وہ تو نم آنکھوں کے ساتھ کہہ رہے تھے کہ ہم تو شادیاں نہیں کر سکتے تھے اپنے بچوں کی، اور آپ کو پتہ ہے کہ آج کے دور میں کہتی ہوں کہ مڈل کلاس کیا اپر مڈل کلاس کی جو ہے ان کے لیے بھی بڑی مشکل ہو گئی ہے اپنے بچوں کی شادیاں کرنا، تو ایسے میں حکومت کا یہ انیشیٹو لینا بہت ہی کمال کی بات ہے۔ اچھا جی، اب چلتے ہیں جی اگلی خبر پہ۔ اگلی خبر جو میں نے آپ کو کہا تھا، میں نے آپ سے کہا تھا کہ وہ تھوڑی سی بری خبر ہے۔ بری خبر یہ ہے کہ موریتانیہ، سینیگال، ملیشیا سمیت 10 ممالک سے 139 پاکستانیوں کو نکال دیا گیا ہے، ان کو بے دخل کر دیا گیا ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ امیگریشن ذرائع سے جب ہماری ٹیم نے پتہ کیا تو پتہ چلا کہ عراق میں غیر قانونی طور پہ یہ تمام پاکستانی داخل ہوئے تھے اور 34 پاکستانی جو ہیں ان کو بے دخل کر دیا گیا ہے، جس میں سے 2 جو ہیں وہ گجرانوالہ پولیس کے حوالے کر دیے گئے ہیں۔ امیگریشن ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ عمان سے 24 شہریوں کو غیر قانونی طور پہ ملک سے بے دخل کیا گیا ہے، جس میں سے ایک شہری کا نام جو ہے وہ IBMS جو ہے بلیک لسٹ میں تھا، یعنی بلیک لسٹ میں پاکستانی کا نام تھا، جسے AHTC منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ 2 جو ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ لاڑکانہ اور دوسرے کا تعلق جو ہے وہ لاہور سے ہے۔ اور امیگریشن ذرائع جو ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ سعودی عرب میں بلیک لسٹ، منشیات چوری، پاسپورٹ کے بغیر اور دیگر الزامات کے تحت جو ہے وہ 4 افراد کو ڈپورٹ کیا گیا ہے۔ انسانی اسمگلنگ کا شکار ہونے سے بچائے گئے 3 افراد کو موریتانیہ اور 2 کو سنیگال سے ڈپورٹ کیا گیا ہے، جنہیں AHTC جو ہے اس میں حراست میں لے لیا گیا ہے۔ امیگریشن کے ذرائع کا یہ بھی کہنا تھا کہ جتنے بھی افراد نکالے گئے ہیں اس میں موسٹلی وہ ہیں جو کچھ ڈنکی لگا کے جاتے ہیں، کچھ کے پاس پیپرز نہیں ہوتے ہیں، کچھ کے پاس پاسپورٹس نہیں ہوتے، کچھ منشیات اور چوری اور کچھ زائد المیعاد جو قیام ہے اس کی وجہ سے وہاں رکے ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے پاسپورٹ کھو گئے ہوتے ہیں اور دیگر الزامات کے تحت جو ہے وہ یہ تمام لوگ جو ہیں ان کو وہاں سے نکالا گیا ہے۔ ملیشیا میں غیر قانونی امیگریشن میں 8 پاکستانیوں کو واپس بھیجا گیا ہے اور اس کے علاوہ قطر سے 9 شہریوں کو پاکستان بھیجا گیا ہے اور کچھ جو ہیں وہ مفرور ہیں، ان کی تلاش جناب جاری ہے۔ یہ تھا جناب آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔